बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। किसी भी टाइम 100 बार ये पढ़ लो, फिर देखना 100 करोड़ भी मांगोगे तो ईद से पहले आपके हाथों में आ जाएगा। आजमा लें। मेरे मोहतरम नाजरीन, मैं अपने तमाम देखने वाले सुनने वालों को आज की इस वीडियो में एक खास तस्बीह का राज बताने जा रहा हूँ। एक बहुत ही प्यारा वजीफा बताने जा रहा हूँ जिसको आपने किसी भी दिन किसी भी वक्त कर लेना है। मेरे प्यारे मोहतरम नाजरीन, पूरे हफ्ते में आपने एक दफ़ा ये वजीफा कर लेना है। आपने बगैर किसी से बात किए हुए, कोई आपको इस वक्त बात ना करे जब आप लोग ये वजीफा कर रहे हो, और सिर्फ 100 मरतबा अल्लाह पाक का ये नाम पढ़ना है। इंशाल्लाह परवरदिगार आलम इस बंदे की हर ख्वाहिश को इंशाल्लाह पूरा करेगा और इसको नजर खास से नवाजेगा। मेरे भाइयों, बहुत ही मुबारक नाम है अल्लाह पाक का। इसको आपने ज़रूर कर लेना है। और जिस बंदे के हाथ ये राज लग जाता है, अल्लाह पाक के ये सफाती नाम का राज हाथ लग जाता है, वो पढ़ लेता है, तो दौलत उसके पास खुद चली आती है। अगर मैं ये कहूँ कि दौलत उस पर आशिक हो जाती है तो गलत नहीं होगा। वो शख्स अगर मिट्टी को भी हाथ डालता है तो सोना बन जाती है। इस बंदे की हर दुआ अल्लाह पाक कबूल करता है और इस बंदे के पास इतना रिज़्क आ जाएगा, इतनी दौलत आ जाएगी कि कभी कुर्बत का शिकार नहीं होगा, यानी कि कभी इसे मोहताजी का सामना नहीं करना पड़ेगा। मैंने अपने तमाम नाज़रीन को बहुत से वज़ाइफ बताए हैं। हम रोज़ाना अपने चैनल पर एक वजीफ़ा आपके लिए लेकर आते हैं। आपने बहुत ज़्यादा वज़ाइफ किए भी होंगे, लेकिन मेरी आप लोगों से दरख्वास्त है कि अगर आप लोगों के हालात ख़राब हैं तो एक दफ़ा इस वजीफ़े को ज़रूर कर लेना और इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना, ताकि आपको वीडियो की और पूरा वजीफ़ा करने का तरीक़ाकार आपको समझ आ जाए। और इस वजीफ़े को, इस तस्बीह को आपने छोड़ना नहीं, ज़रूर कर लेना है। जो भी बंदा इस वजीफ़े को करेगा तो दौलत इस पर ऐसा बरसना शुरू हो जाती है कि वो खुद हैरान हो जाता है। अल्लाह पाक ने वैसे तो हम पर बहुत करम किया हुआ है, बेशुमार नेमतें ऐसी हैं जिनसे नवाज रखा है, और कई ऐसी नेमतें हैं जिनका हमें पता भी नहीं होता। लेकिन वो नेमतें जब हम हमसे छिन जाती हैं, इस वक्त इन नेमतों का एहसास होता है। जहाँ पर बहुत ज़्यादा नेमतें हैं, वहाँ पर माल और दौलत भी एक ऐसी नेमत है जिसकी हर इंसान को हर वक्त ज़रूरत होती है। जो दौलत है, ये अल्लाह पाक की तरफ से बहुत ख़ास नेमत है। अगर इसका सही इस्तेमाल किया जाए, सही इस्तेमाल का मतलब ये है कि इस पैसे को गरीबों पर, अल्लाह की मखलूक पर खर्च किया जाए, अपने अहलो अयाल पर खर्च किया जाए, जिनके वालदान जिंदा हैं उन पर खर्च किया जाए, और जिनके वालदान इस दुनिया से जा चुके हैं इनके लिए ऐसे इक़दामात करें जो इनके लिए हमेशा हमेशा के लिए सदका जारिया हो। तो फिर इस दौलत का फ़ायदा है। अगर इस नेमत को हम गलत तरीकों पर ज़ाया करेंगे, जैसा कि अगर कोई बंदा जिसके पास करोड़ों के हिसाब से दौलत है और वो इसको गलत कामों में उड़ा देता है, ज़िना में उड़ा देता है, जुए में उड़ा देता है, इस तरह और फाशी के कामों में उड़ा देता है, तो फिर इस नेमत से अल्लाह पाक इस शख्स को महरूम कर देता है। जब भी आपको अल्लाह पाक नवाजे तो सबसे पहले अल्लाह पाक का शुक्र अदा किया करो, क्योंकि जब बंदा अल्लाह पाक का शुक्र अदा करता है तो अल्लाह पाक इसको और ज़्यादा देता है। मेरे भाइयों, अगर आप लोग चाहते हैं कि आप दौलतमंद बन जाएं, अमीर बन जाएं, तो वज़ाइफ तो अपनी जगह, लेकिन एक काम करना शुरू कर दें। इंशाल्लाह
آپ خود دیکھ لینا دولت کیسے آپ کے پاس آتی ہے۔ وہ کام یہ ہے کہ اللہ کی مخلوق پر خرچ کرنا چاہیے۔ آپ کے پاس 1 روپے ہی تو ہے، 1 روپے ہی آپ اس نیک کام کو شروع کر لیں۔ 1 روپے دوسرے دن، 2 روپے تیسرے دن، 3 روپے یا جو بھی آپ کی گنجائش ہے، روزانہ اللہ کی مخلوق پر خرچ کرنا شروع کر دیں۔ میرے پیارے محترم، میرے پیارے ناظرین، دیکھ لینا صرف یہ جو عمل ہے اللہ کی مخلوق کا خیال رکھنا، اس سے اتنی زیادہ دولت آپ کے پاس آ جائے گی کہ آپ کو سمجھ ہی نہیں آئے گی کہ آپ کے پاس پیسہ دولت کہاں کہاں سے آ رہا ہے۔ میرے پیارے ناظرین، میرے پیارے محترم، اس چیز پر اگر ہم غور کریں کہ اللہ پاک کو ہمارے مال دولت کی، ہمارے پیسے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ اللہ پاک تو نیت دیکھتا ہے کہ میرا بندہ جو میں نے اس کو دولت دی ہے یہ کن کاموں پر خرچ کرتا ہے، اس بات کا ضرور خیال رکھا کریں۔ آئیے اب وظیفہ کی جانب چلتے ہیں۔ یہ اللہ پاک کا بہت ہی مبارک نام ہے، یا سمیعو، سب کچھ سننے والا، کوئی شک نہیں، سب کچھ جاننے والا، دلوں کے حال جاننے والا میرا اللہ ہے۔ وظیفہ آپ نے اس طرح کرنا ہے، نماز جب آپ ادا کر لیں تو اسی جگہ پر آپ نے بیٹھ جانا ہے اور کسی سے بھی کوئی بات نہیں کرنی۔ آپ کا موبائل فون بند ہونا چاہیے تاکہ پوری توجہ آپ کی وظیفہ پر ہو۔ آپ نے اپنے ذہن میں آپ کی جو بھی خواہش ہے، جس مقصد کے لیے بھی آپ یہ وظیفہ کر رہے ہیں، وہ آپ کے ذہن میں ہونا چاہیے۔ نماز ادا کرنے کے بعد سب سے پہلے آپ نے 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھ لینا ہے۔ 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنے کے بعد یہ اسم مبارک آپ کی سکرین پر شو ہو رہا ہے، 100 مرتبہ یا سمیہ پڑھ لینا ہے۔ اس کے بعد اپنے اللہ سے دعا کر لینی ہے۔ اپنے اللہ سے دعا کرنے کے بعد آخر میں 11 مرتبہ پھر درود پاک پڑھ لینا ہے اور سجدہ شکر ادا کر کے اٹھ جانا ہے، یعنی کہ سجدے میں جا کر شکر ادا کرنا ہے کہ یا اللہ تیرا لاکھ لاکھ شکر ہے، تو نے مجھے اپنا نام لینے کی توفیق عطا فرمائی اور مجھ سے سجدہ شکر کرنے کی توفیق عطا فرمائی۔ یہ اتنا مبارک عمل ہے، اتنا پیارا عمل ہے کہ جو بھی بندہ اس وظیفے کو کرتا ہے اللہ پاک اس کی ہر دعا کو قبول کرتا ہے۔ جتنے بھی پیسوں کا آپ نے ذہن میں سوچ رکھا ہوگا اللہ پاک آپ کو عطا فرما دے گا۔ یہ جو اللہ پاک کے صفاتی ناموں کا وظیفہ آپ کو بتایا جاتا ہے، اس کو آپ ضرور کر لیا کریں۔ بے شک ایک بندہ ایک سے زائد وظائف بھی کر سکتا ہے، اس میں کوئی معاملت نہیں ہے۔ جتنا زیادہ کرو گے، جتنا آپ اللہ کو پکارو گے، اتنا آپ کو زیادہ فائدہ ہوگا۔ ہر ناممکن کام ممکن میں بدل جائے گا۔ صرف میرے اللہ کی ذات ہے۔ کئی ایسے لوگ اپنی کہانیاں بتاتے ہیں جن کی پہلے انکم کم تھی، وظائف کرنا شروع کیے تو اللہ پاک نے انکم کے اور وسیلے بنا دیے۔ تو آپ لوگ بھی اس وظیفہ کو پورے یقین کے ساتھ، پورے بھروسے کے ساتھ ضرور کر لینا۔ یہ تسبیح بہت طاقت والی ہے میرے بھائیوں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھنا اور تمام حضرات نماز کا اہتمام لازمی کریں، کیونکہ نماز پڑھنا ہر مسلمان مرد اور عورت پر فرض ہے۔ نماز ہمیں بے حیائی اور بے برائی سے روکتی ہے۔ کوئی بھی وظیفہ نماز کے بغیر ادھورا رہے گا۔ اللہ تعالی ہم سب کو 5 وقت نماز باجماعت ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ محترم ناظرین، میری پیاری بہنوں اور بھائیوں، کمنٹ باکس میں اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کریں
اور اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور اپنے دوسرے دوست احباب کے ساتھ ضرور شیئر کریں تاکہ وہ بھی قیمتی معلومات سے فائدہ اٹھا سکیں۔ السلام علیکم۔